मुबैना तौर पर इज्तिमाई ज़्यादती का एक और वाक़या सामने आ गया। रेलवे स्टेशन के करीब होटल में मुल्ज़िमान की लड़की से इज्तिमाई ज़्यादती। 2 मुल्ज़िमान ने शेखुपुरा की रिहायशी लड़की को नौकरी का झांसा देकर लाहौर बुलाया। पुलिस ने मुल्ज़िम हसन और इरफान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। IG पंजाब का वाक़े का नोटिस, CCPO लाहौर से रिपोर्ट तलब कर ली। जदीद टेक्नोलॉजी काम आई ना पुलिस के रिवायती तरीके। रिंग रोड ज्यादती केस का मरकजी मुल्जिम पुलिस के लिए दर्दे सर बन गया। आबिद मलही का ताहाल सुराग न मिला। दूसरे सूबों में मुल्जिम की तलाश शुरू। मुल्जिम के पकड़े गए रिश्तेदारों से भी मालूमात ना मिली। खुदकुशी, हादसा या कुछ और? मुस्लिम टाउन अंडरपास के करीब नहर में खातून का डूबना मुअम्मा बन गया। रेस्क्यू के 5 घंटे के सर्च ऑपरेशन के बावजूद खातून का पता न चल सका। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक खातून और उसका शौहर दोनों नशई हैं। पुलिस ने खातून के शौहर शुएब को हिरासत में ले लिया। रेस्क्यू हुक्काम कहते हैं कि सुबह 7 बजे खातून के शौहर ने इत्तला दी थी कि उसकी बीवी नहर में डूब गई। दोनों मियाँ बीवी भट्टा चौक के रिहायशी हैं। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज का प्लान। मुस्लिम लीग नून ने कल के पावर शो की तैयारियां शुरू कर दी। टेंपल रोड पर बड़ा एहतजाजी मुजाहिरा किया जाएगा। मरियम नवाज का शिरकत न करने का इम्कान। मुजाहिरे की क़यादत एहसन इकबाल करेंगे। राना सनाउल्लाह, ख्वाजा साद रफीक भी कारकुनान से खिताब करेंगे। पार्टी के ओहदेदारों को जिम्मेदारियां सौंप दी गई। पुरअमन एहतजाज की इजाजत, कानून तोड़ने पर जेल जाना पड़ेगा। हुकूमत ने भी नून लीग के मुजाहिरों के खिलाफ हिकमत अमली तैयार कर ली। कानून तोड़ने पर लीगी रहनुमाओं को मुकदमात और गिरफ्तारियों का सामना करना पड़ेगा। वज़ीर आला पंजाब की वज़ीर आज़म से अहम मुलाकात। अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक बारे हुकूमती लाहे अमल पर तबादला ख्याल। वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि नून लीग आइन और कानून के तहत एहतजाज करना चाहे तो सत बिस्मिल्लाह। अपोजिशन एहतजाज करे या केटू पर चढ़ जाए, NRO नहीं मिलेगा। तमाम सियासी जमातें हुकूमत को निकालने के लिए इकट्ठी हैं। ख्वाजा साद रफीक का दावा, कहते हैं कि इमरान खान चाहते हैं कि सबको जेल में डालकर अकेले सियासत करें। PTI वोट नहीं, साजिश के जरिए इख्तिदार में आई। एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। पैरागॉन हाउसिंग स्कैंडल केस में अदालत पेश। अदालत ने मजीद गवाहों को 14 अक्टूबर को तलब कर लिया। नवाज शरीफ की तकरीर के बाद बहुत से लीगी अरकान खुद को नवाज शरीफ से अलग करना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून के बहुत से अरकान PTI के साथ राब्ते में हैं। नवाज शरीफ नए अल्ताफ हुसैन बन चुके हैं, उन्हें जेल जाना चाहिए। वज़ीर आज़म ने करप्शन करने वालों पर हाथ डाला तो सब एक हो गए। सूबाई वज़रा राजा यासिर हुमायूं और डॉक्टर मुराद रास की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, यकसा निसाब में तालीम का रोड मैप तैयार कर लिया। नंबरों की बजाय ग्रेडिंग का निज़ाम ला रहे हैं। तजावुजात की भरमार। पार्किंग स्टैंड्स की कमी ने लाहौर को मसाइल का गढ़ बना दिया। शहर के 8,509 मकामात पर तजावुजात। 95 मकामात पर मैनहोल्स और सड़कों की मरम्मत ना हो सकी। 5,778 मकामात पर हर वक्त ट्रैफिक फंसी रहती है। 32 सरकारी और निजी इदारों के पास पार्किंग स्टैंड्स की जगह ही नहीं। 46 मकामात पर गैर मंसूर शुदा पार्किंग स्टैंड का भी इंकशाफ। 35 मकामात पर ट्रैफिक साइन बोर्ड गायब। सेफ सिटी अथॉरिटी और ट्रैफिक पुलिस ने रिपोर्ट अदालत जमा करवा दी। हाईकोर्ट में माहौलियाती आलूगी के खिलाफ केस की समाअत। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के मालिक खबरदार, अब 200 नहीं 2000 रुपए का जुर्माना होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने माहौलियाती कमीशन की सिफारिशात मंजूर कर ली। अदालत का फजा को खराब करने वाली गाड़ियों को 3 दिन तक बंद रखने का हुक्म।
فائنانس ڈپارٹمنٹ کو 6 سال سے زیر التوا موٹر وہیکل بل جلد کابینہ میں پیش کرنے کی ہدایت۔ جسٹس ریٹائرڈ علی اکبر قریشی کی جانب سے سفارشات جمع کروائی گئی تھیں۔ گلیاں، محلے، سڑکیں، شاہراہیں، گندگی کی تصویر، شہر صاف کرنے کی کوئی نہ کی گئی تدبیر، صوبائی دارالحکومت کو صاف رکھنا بھلا دیا گیا، 10,000 ٹن کوڑا بدبو، تعفن اور اذیت پیدا کرنے لگا۔ شادمان، ایبٹ روڈ، لکشمی چوک، مال روڈ کے اطراف کوڑے کے ڈھیر لگ گئے۔ چائنا اسکیم، شالیمار باغ، گڑی شاہو، انارکلی کے علاقوں میں بھی گندگی جمع۔ 4 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے پر البراق کے ملازمین کی ہڑتال، سینکڑوں نے البراق ورک شاپ کے سامنے احتجاج کیا۔ سی ای او LWMC کا بھی کوڑا جمع ہونے کا اعتراف۔ عمران سلطان کہتے ہیں کہ ورکرز کو تنخواہیں ادا کر دی، ہڑتال ختم کروا دی ہے، 5 روز میں شہر کو زیرو ویسٹ کر دیا جائے گا۔ شہر میں گندگی کا معاملہ مسلم لیگ نون نے اسمبلی میں اٹھا دیا، قرارداد جمع کرا دی۔ آٹے کی فراہمی اور قلت کا مسئلہ بدستور برقرار۔ قلت دور کرنے کے لیے گندم درآمد کرنے کا فیصلہ، عالمی مارکیٹ کی تیزی آڑے آنے لگی۔ حکومت صرف 3 لاکھ ٹن سودے کر سکی۔ سرکاری سطح پر گندم کی درآمد کا عمل ٹینڈرز کی طلبی سے آگے نہ بڑھ سکا۔ چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن عاصم رضا کہتے ہیں گندم درآمد نہ کی گئی تو دسمبر میں آٹے کا بحران پیدا ہو جائے گا۔ ملک میں گندم کا شارٹ فال 30 لاکھ ٹن تک پہنچ چکا ہے۔ داتا دربار کے ارد گرد ٹریفک کی روانی، زائرین کے لیے راستہ مخصوص کرنے کا فیصلہ، دربار سے منسلک ایریا میں گرین بیلٹ اور پارک بنایا جائے گا۔ پارکنگ بیسمنٹ سے اوپر جانے کے لیے جدید لفٹ نصب کی جائے گی۔ داتا دربار میں مزید 100 نئے ٹوائلٹس کا بلاک بنایا جائے گا۔ بی بی پاک دامن کے مزار کی نئی عمارت 15 کروڑ کی لاگت سے مکمل ہوگی۔ مسافر خانہ، واش رومز، لنگر خانہ، مرد اور خواتین کے الگ ہالز بنیں گے۔ منشیات کے عادی افراد کو مستقل طور پر بحالی مراکز میں منتقل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے۔ لاہور میں کرونا وائرس سے ایک اور مریض دم توڑ گیا۔ 24 گھنٹوں کے دوران 55 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ لاہور میں کرونا مریضوں کی تعداد 49,949 ہو گئی۔ پنجاب میں کرونا کے 126 مریض رپورٹ ہوئے۔ راولپنڈی میں 13، منڈی بہاؤدین 10، ملتان 6 مزید افراد موذی وائرس کا شکار۔ ڈینگی وائرس کی وبا بھی پھیلنے لگی۔ 24 گھنٹوں کے دوران 5 افراد میں ڈینگی کی تشخیص ہو گئی۔ سیکرٹری صحت کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کہتے ہیں رواں سال ڈینگی سے کوئی قیمتی جان ضائع نہیں ہوئی۔ مشتبہ مریضوں کی ابتدائی طبی امداد کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹرز، نرسز سمیت 32 افراد شعبۂ صحت میں بھرتی کیے۔ 72 لاکھ خاندانوں میں مزید صحت کارڈ تقسیم کریں گے۔ صحت کی بہتر سہولیات دینا عمران خان کا ویژن ہے۔ 600 بیڈز کا ماں بچہ ہسپتال گنگارام میں زیر تعمیر ہے۔ آئندہ 2 سالوں میں 9 نئے ہسپتالوں میں علاج شروع کر دیا جائے گا۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا سے گفتگو۔ شہر کے داخلی راستوں پر اضافی نفری تعینات کرنے کا فیصلہ، قبضہ گروپس اور اشتہاری ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن مزید تیز کیا جائے۔ سی سی پی او لاہور محمد عمر شیخ کی زیر صدارت کرائم میٹنگ۔ لاہور پولیس کے سربراہ کہتے ہیں شہر میں داخل ہونے والی ہر گاڑی کی چیکنگ کی جائے گی۔ تمام کرمنل کا ریکارڈ محفوظ بنایا جائے گا۔ جرائم پیشہ افراد کی گرفتاری کے لیے ٹیمز تشکیل دی جائیں گی۔ شہر میں امن و امان کو یقینی بنانا اولین ترجیح ہے۔
पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की पहली बॉयज मेरिट लिस्ट लगा दी गई। फुल स्कॉलरशिप के तहत दाखिले के लिए मेरिट 1067 रहा। FSC प्री मेडिकल का मेरिट 1054, प्री इंजीनियर 1057 था। ICS 1031, ICOM 975, FA का मेरिट 931 है। मेरिट लिस्ट को कोरोना SOPs पर अमल पैरा होते हुए लगाई गई। लोगों में फ्री मास्क और सैनिटाइजर तकसीम किए गए।